तकरीबन 48 घंटे बाद वो तीनों हवेली से निकलने के लिए बिल्कुल तैयार थे। राजा को सुबह सवेरे हवेली से रवाना होना था। कुत्तों वाले 3 पिंजरे और तरबूज रात को ही लोडर पर बार कर दिए गए थे। आधी रात के बाद राजा ने इन तरबूजों में से 25-30 दाने अलहदा करके डेरे में पड़ी पराली के अंदर छुपा दिए। ये तरबूज कम होने से इतनी गुंजाइश पैदा हो गई कि इम्मू और शबाना भी तरबूजों में छुप सकें और तरबूजों का हुजूम भी ज्यादा नजर न आए। मवेशी खाने में अपने दरीना साथी मोले से इम्मू ने रात ही को अलविदाई मुलाकात कर ली थी। बहरहाल मोले को यह हरगिज पता नहीं था कि यह अलविदाई मुलाकात है। प्रोग्राम के मुताबिक सुबह उजाला होने से पहले इम्मू और शबाना डेरे पर राजा के पास पहुंच गए। राजा ने बड़ी एहतियात से इन्हें खस्ता हाल लोडर के अंदर तरबूजों में छुपा दिया। तरबूजों के अंदर खला मौजूद था, इसलिए इम्मू और शबाना को सांस लेने में कोई दुश्वारी महसूस नहीं हुई। बहर तौर फल का बोझ वो अपने जिस्म पर जरूर महसूस कर रहे थे। लगता था कि हालात इनके हक में हैं। आधी रात के वक्त ही माजा 3 घुड़सवारों के साथ कहीं चली गई थी। उनमें उकाबी आंखों वाला माखा भी शामिल था। कहा जा रहा था कि माजा का डकैत भाई किसी पास के गांव में आया हुआ है और वो उससे मिलने गई है। सुबह के मलजगे में राजा का लोडर एक जिगरपाश आवाज के साथ स्टार्ट हुआ। यूं लगा कि पूरी हवेली इसकी पाटदार आवाज से थर्राने लगी। वो इतना धुआं उगल रहा था कि कई ट्रक एक साथ मिलकर भी नहीं उगल सकते थे। कुछ देर बाद इसके पहियों ने हरकत की और वो हवेली के बड़े फाटक से गुजरकर कच्चे रास्ते पर आ गया। यही माजा के मुसल्ला कारिंदे मौजूद थे और वो जानते थे कि इस लोडर में क्या जा रहा है, लेकिन वो ये नहीं जानते थे कि जो कुछ जा रहा है इसके नीचे क्या जा रहा है। कीकरा गांव के मुख्तलिफ गलियों से गुजरने के बाद लोडर बाहर जाने वाले कुशादा रास्ते पर आ गया। गाहे बगाहे राजा की चहकती हुई आवाज इम्मू और शबाना के कानों तक पहुंच रही थी। वह राह में मिलने वाले किसी शख्स को सलाम करता और किसी के सलाम का जवाब देता था। इन मिलने वालों में ज्यादातर यकीनन माजा के कारिंदे ही थे। लोडर के अंदर तरबूजों के नीचे इम्मू और शबाना एक दूसरे से पेवस्त होकर लेटे थे। ऐसा करना इनकी मजबूरी थी। सूरत हाल तनाव भरी थी। इसके बावजूद शबाना का गुदास जिस्म का लम्स इम्मू के सरापा में सनसनी दौड़ा रहा था। इसने अपने होंठ शबाना के छोटे छोटे मुलायम बालों पर रख दिए और सरगोशी में बोला, शब्बो, मैं तुमसे वादा करता हूँ हम साथ जिएंगे मरेंगे। मैं भी। शब्बू ने अपना चेहरा इसके सीने से लगाते हुए कहा। इसकी खूबसूरत नाक की चुभन अपने सीने पर इम्मू को बड़ी भली महसूस हुई। इसका दिल चाहा कि वो इसे अपनी बाहों में छुपा ले, इसे इतना प्यार करे कि गुजरे हुए माहो साल के इन सारे जख्मों का मदावा हो जाए जो इसके कोमल जिस्म पर लगे हैं। लोडर को लगने वाले झटके बता रहे थे कि अब इसकी रफ्तार तेज हो गई है। इन झटकों के साथ तरबूजों का बोझ भी तकलीफदेह होता जा रहा था। कभी कभी शबाना को कराना पड़ता और वो कसम मसाने लगती। एक जगह पहुंचकर लोडर की रफ्तार सुस्त होने लगी, फिर वो रुक गया। इम्मू समझ गया कि अब वो खतरे से बाहर हैं और राजा शायद इन पर से तरबूजों का बोझ कम करने का इरादा रखता है। लेकिन असल सूरत हाल बिल्कुल मुख्तलिफ थी। इम्मू और शबाना इससे यकसर बेखबर थे। चंद सेकंड बाद इन्हें अपने इर्द गिर्द घोड़ों की टापें सुनाई दी और फिर एक पाटदार आवाज सुनकर इम्मू का कलेजा मुंह को आ गया। ये माजा की आवाज थी और वो राजा से इसका हालचाल पूछ रही थी। इसकी बातों से पता चल रहा था कि वो अपने काम से फारिग होकर वापस गांव की तरफ जा रही है। शबाना के पूरे जिस्म पर लर्जा तारी हो गया और वो सहम के इम्मू से चिमट गई। चंद लम्हे बाद सूरत हाल मजीद संगीन हो गई। माजा की आवाज आई। इसने राजा से पूछा, माल ठीक ठाक जा रहा है? बिल्कुल टैट आपा, राजा ने मुख्तसर जवाब दिया। माजा ने तरबूजों को उलट पलट कर देखा। किसी किसी तरबूज को वो उंगली की गांठ से ठोक कर भी चेक करती। इम्मू का दिल बुरी तरह धड़कने लगा। वो दोनों किसी वक्त भी माजा की नजर में आ सकते थे। वो दम साधे लेटे रहे। यकायक इम्मू के पांव की हरकत हुई। वहां से तरबूज उठाया गया। इम्मू का पांव नंगा हो चुका था। 2 सेकंड बाद माजा की पुरहैरत आवाज इम्मू के कानों में पड़ी, ओए ये क्या है? इसके साथ ही इम्मू ने एक रख्त गिरफ्त अपने टखने पर महसूस की। यकीनन ये माजा ही थी। इसने इम्मू की टांग को पूरी ताकत से खींचा और इसे तरबूजों के नीचे से बाहर घसीट लिया। सूरज की चमकीली किरणों में इम्मू ने माजा का बहुत बड़ा थोबड़ा देखा। इसकी आंखों में गजबनाक चमक थी और इसकी रंगत स्याही माइल सुर्ख हो रही थी। इम्मू ने देखा कि राजा लपक कर दोबारा ड्राइविंग सीट पर जा बैठा। इम्मू के अंदर एक मुद्दत से धीरे धीरे जो बगावत परवान चढ़ रही थी वो यकायक तवानाई बनकर इसके दस्तों बाजू में दौड़ गई। अनगिनत शबो रोज से सीने के अंदर सुलगता हुआ अंगारा दफतन शोला ज्वाला बन गया। इम्मू ने पूरी ताकत से अपना दायां हाथ घुमाया और माजा के चर्बीदार थोबड़े को निशाना बनाया।
یہ بڑی کارگر ضرب تھی، اور کیوں نہ ہوتی۔ اس کے پیچھے بہت سے زخموں کا درد، بہت سے دکھوں کی تلخی اور بہت سی توہین کا زہریلا احساس موجود تھا۔ اس چوٹ نے چٹاخ کی آواز پیدا کی اور ماجھا اپنے تنومند جسم کے ساتھ اچھل کر دور جا گری۔ اس کا چہرہ حیرت کی تصویر بن گیا تھا۔ یہی وقت تھا جب ماکھے نے امو کو ایک گندی گالی دی اور اچھل کر لوڈر پر چڑھا۔ اب امو کے ہاتھ میں چاقو تھا۔ یہ چاقو اسے راجا نے الگ سونپ دیا تھا، اس سے پہلے کہ ماکھا اپنے رائفل کندھے سے اتارتا اور اسے امو اور شبانہ کی طرف سیدھا کرتا۔ امو ایک چنگھاڑ کے ساتھ اس پر حملہ ہوا۔ راجا نے اسے تاکید کی تھی کہ کسی کو جان سے نہیں مارنا ہے۔ اگر یہ تاکید امو کے ذہن میں نہ ہوتی تو وہ شاید سیدھا ماکھے کے پیٹ میں چاقو گھونپتا، لیکن اس نے ماکھے کی ٹانگوں کو نشانہ بنایا۔ پہلے اس نے ماکھے کی بائیں ران میں دستے تک چاقو اتارا، پھر اس کی دائیں ران پر جاکنگ کے بالکل پاس وار کیا۔ اس کے ساتھ ہی اس نے سر کی شدید ضرب ماکھے کے پیٹ میں لگا کر اسے لوڈر سے نیچے پھینک دیا۔ اس وقت تک لوڈر حرکت میں آ چکا تھا اور اپنے پیچھے سیاہ دھوئیں کے بادل چھوڑتا رفتار پکڑ رہا تھا۔ اس نے زخمی ماکھے کو گرد میں لوٹ پوٹ ہوتے دیکھا۔ باقی دو افراد ماجھا سمیت تیزی سے گھوڑوں پر سوار ہوتے نظر آئے۔ دھول سے اٹے ہوئے اونچے نیچے راستے پر راجا کا پاٹے خاں تیزی سے بھاگتا چلا گیا۔ اس نے غیر متوقع رفتار پکڑ لی اور اس رفتار کی وجہ سے بعض جگہ کئی فٹ اچھل رہا تھا۔ خطرے کو محسوس کر کے کتے قیامت خیز شور مچا رہے تھے۔ تربوز لڑک لڑک کر لوڈر سے نیچے گرتے جا رہے تھے۔ خود کو گرنے سے بچانے کے لیے امو اور شبانہ نیچے بیٹھ گئے اور ایک اینگل آئرن کا سہارا لے لیا۔ وہ پیچھے آ رہے ہیں۔ امو نے چلا کر راجا کو اطلاع دی۔ جو آتا ہے آنے دو۔ کیبن کی طرف سے راجا کی پرجوش آواز آئی اور اس کے ساتھ لوڈر کی رفتار کچھ اور تیز ہو گئی۔ ماجھا کے دونوں ساتھیوں میں سے کالے کے کندھوں پر رائفل موجود تھی، تاہم بکٹٹ بھاگتے ہوئے گھوڑوں پر سے گولی چلانا کوئی آسان کام نہیں تھا۔ لوڈر کی طرف 2-3 فائر کیے گئے مگر ان میں سے کوئی لوڈر کو نہیں لگا۔ امو نے دیکھا سامنے ایک بہت بڑا بارشی جوہر اور راستہ بند نظر آ رہا تھا۔ دائیں بائیں اونچے اونچے کھیتوں نے راستہ مسدود کر رکھا تھا۔ ہائے اب کیا ہوگا؟ شبانہ نے بالکل مری ہوئی آواز میں کہا۔ یہی سوال امو کے دماغ میں بھی تھا، لیکن پھر یہ دیکھ کر امو کو حیرت ہوئی کہ راجا نے لوڈر کو بلا تردد جوہر پانی میں اتار دیا۔ کھٹارا لوڈر کا سائلنسر تھوڑی سی بلندی پر لگایا گیا تھا تاکہ پانی وغیرہ سے محفوظ رہے۔ یہ جان کر امو کو حیرت ہوئی کہ لوڈر جیسے تیسے ہچکولے کھاتا اس 2.5-3 فٹ اونچے پانی سے گزرتا چلا گیا۔ عقب میں دھواں اور دھول کے بادل چھٹ گئے تھے۔ ماجھا اور اس کے دونوں ساتھی نظر آ رہے تھے۔ ماجھا کے دونوں ساتھی گھوڑوں پر سوار جوہر کے کنارے کنارے بائیں طرف بھاگے تاکہ کلاوا کاٹ کر جوہر کی دوسری طرف پہنچ جائیں، مگر مشتعل ماجھا نے نصف فرلانگ چوڑے جوہر کا چکر کاٹنے کا رسک نہیں لیا اور اپنا گھوڑا لوڈر کے پیچھے ہی سیدھا جوہر میں ڈال دیا۔ غیظ و غضب نے اسے جیسے دیوانہ کر رکھا تھا۔ جوہر کے درمیان پہنچ کر ماجھا کے گھوڑے نے آگے بڑھنے سے انکار کر دیا۔ ماجھا نیچے اتری اور باپیادہ ہی لوڈر کے پیچھے لپکی۔ وہ کسی فربا اندام آبی مخلوق کی طرح نظر آ رہی تھی۔ وہ چلا رہی تھی اور لوڈر کے قریب پہنچنے کی کوشش کر رہی تھی۔ لوڈر یعنی راجا کے پاٹے خاں نے توقع سے بڑھ کر اس کا ساتھ دیا اور جوہر سے نکلنے میں کامیاب ہوا۔ ماجھا تب تک کافی نزدیک پہنچ چکی تھی۔ اس کے پاس پستول نہیں تھا، ورنہ اس موقع پر وہ ضرور فائر کرتی۔ راجا کے پاس بھرا ہوا پستول موجود تھا، لیکن اس نے یہ ساری کاروائی شروع ہونے سے بہت پہلے ہی امو کو سمجھا دیا تھا کہ وہ کسی کو جان سے مارنے کا رسک نہیں لیں گے۔ اگر بہت زیادہ پھنس گئے تو پھر زخمی کرنے کی حد تک جائیں گے۔ جو ہی پاٹے خاں خشکی پر پہنچا ماجھا بھی پہنچ گئی۔ اس کا جسم فربا ضرور تھا، لیکن ساتھ ہی صحت مند اور زوراور بھی تھا۔ بوقت ضرورت وہ خاطر خواہ پھرتی کا مظاہرہ کرتی تھی۔ اب بھی وہ اپنے گھٹے ہوئے جسم کی پوری توانائی کے ساتھ پاٹے خاں کے پیچھے لپکی تاکہ اس پر ہاتھ ڈال سکے اور پھر پائیدان پر پاؤں رکھ کر اس پر چڑھ سکے۔ وہ جانتی تھی کہ یہ کام اسے پاٹے خاں کی رفتار پکڑنے سے پہلے کرنا ہے۔ یہ بس سیکنڈوں کا کھیل تھا۔ اس نے بھاگتے بھاگتے تیزی سے پاٹے خاں پر ہاتھ ڈالا۔ آہنی کنارہ اس کے ہاتھ میں آیا، مگر اس کا پاؤں ٹھیک سے پائیدان پر نہیں پڑا۔ وہ گری اور پھر لوڈر کے ساتھ گھسٹتی چلی گئی۔ شبانہ امو سے چمٹی ہوئی اور چلا رہی تھی۔ اس کے لیے ماجھا کسی موذی جانور کی طرح تھی جو لوڈر پر چڑھنے کی کوشش کر رہا تھا۔ چند سیکنڈ کے لیے امو حیران ہوا کہ ماجھا کی گرفت کتنی مضبوط ہے جو وہ بھاری تنو توش کے ساتھ لوڈر کے پیچھے گھسٹتی چلی آ رہی ہے، مگر پھر اسے اصل حقیقت کا پتہ چلا۔ ماجھا کی کلائی کا موٹا دھاتی کڑا لوڈر کے ایک زیری حک میں اٹک گیا تھا۔
ایسے हुक अमूमन तरपाल वगैरह तानने के लिए इस्तेमाल होते हैं। राजा ने चलते लोडर की खिड़की से सर निकालकर पीछे देखने की कोशिश की, फिर पुकार कर पूछा, कहाँ है माचा? पीछे घिसट रही है, छोड़ नहीं रही। इम्मू हाँफती आवाज में बोला, छुड़ा दो, कोई चीज मारो, इसका कड़ा हुक में फंस गया है, जोर लगाकर निकाल दो, राजा पुकारा। वो देख रहा था कि दोनों घुड़सवारों ने जोहड़ का चक्कर काटकर मुकम्मल कर लिया है और अब तेजी से लोडर के पीछे आ रहे हैं। तनुमन माझा के लोडर के पीछे घसीटने का मंजर दीदनी था। वो करीबन कंधों तक घिसट रही थी और इसके साथ ही गजबनाक अंदाज में चिल्ला भी रही थी। वो गाहे बगाहे अपना दूसरा हाथ इस्तेमाल करती और कड़े को हुक से निकालने की कोशिश करती थी। लोडर को लगने वाले किसी झटके की वजह से कड़ा खुद ब खुद भी हुक में से निकल सकता था। इम्मू की आंख में अजीब सी चमक थी, नफरत अलाव बन चुकी थी। माँ बहन की वो अनगिनत गालियां इसके कानों में गूंज रही थी जो गुजरे माहो साल में इसे दी गई थी। वो सारे थप्पड़, वो सारे जख्म, सारी तौहीन और सारे कराहत अमेज लम्हे इसके तस्वुर में थे जिनसे इसका वास्ता पड़ा था। इसने माजा की कलाई और आनी हुक को इस तरह अपने हाथ में जकड़ लिया कि इससे जुदा होने का इम्कान कम से कम हो गया। फ्रंट सीट पर से राजा की आवाज आई, हाँ इम्मू, कड़ा छूट गया। नहीं भा राजे, बुरी तरह फंसा हुआ है। वो ऐसे अंदाज में बोला जैसे कड़ा छुड़ाने के लिए जोर लगा रहा हो, हालांकि वो कड़ा फंसाए रखने पर जोर लगा रहा था। ये इसकी जिंदगी का पहला सफाक झूठ था जो इसने बोला। माजा की मौत का मंजर बड़ा भयानक था। वो लोडर के पीछे घिसटते हुए उछल रही थी, पलट रही थी, चिल्ला रही थी। इसका चरबीला जिस्म लहू लहू हो रहा था, कपड़े फट रहे थे, चमड़ी उतर रही थी। कच्चे रास्ते के किनारे एक दरख्त के कटे हुए तने से वो टकराई। इसका लहूलुहान चेहरा एक तरफ से पिचका हुआ नजर आया। अपनी आंखों को इन मनाजिर से महफूज रखने के लिए शबाना लोडर के फर्श पर बैठ गई थी और अपना चेहरा घुटनों में छुपा लिया था। राजा जानता था कि कालिया और इसके साथी घोड़ों पर सवार तेजी से पीछे आ रहे हैं। वो अपने पाटे खां की रफ्तार कम नहीं कर सकता था। इसने फिर चिल्लाकर पूछा, कड़ा छूटा? नहीं भा राजे, इम्मू ने फिर वही जवाब दिया। माझा अब तकरीबन एक लाश में तब्दील हो चुकी थी। इसके जिस्म के कई हिस्सों के चीथड़े उठ चुके थे। इसमें जिंदगी की कोई रमक न देखने के बाद इम्मू ने इसकी कलाई अपनी तरफ खींचकर थोड़ा सा जोर लगाया और धाती कड़े को हुक में से निकाल दिया। माझा की खूनचका लाश चंद पलटियां खाकर किनारे पर उगी हुई झाड़ियों में जा रुकी। लोडर की रफ्तार एकदम तेज हो गई। अकब में धुएं के बादल कुछ और दबेज हो गए। कुछ ही देर बाद माझा और इसके दोनों साथी इन बादलों की ओट में ओझल हो गए। राजा का मकान ठीकरा नामी गांव में था। मकान का अहाता काफी बड़ा था। एक तरफ घोड़ों को सिधाने और भगाने के लिए अलग जगह थी। लोहे के कई जंगालूद पिंजरे भी यहाँ नजर आ रहे थे। इम्मू ने माझा को बहुत बुरी हालत में देखा था, लेकिन वो अभी तक यकीन से नहीं कह सकता था कि वो मरी है या नहीं। राजा अजहद परेशान था। वो जल्द अज जल्द जानना चाहता था कि माझा पर क्या बीती। इम्मू और शबाना को घर छोड़कर वो बाहर निकल गया। इसकी वापसी करीबन आधे घंटे बाद हुई। वो आंधी और तूफान की तरह आया था। कुत्तों वाले पिंजरे और बचे कुछ तरबूज अभी तक लोडर में ही थे। राजा आते साथ ही चिल्लाया, इम्मू जल्दी करो, हमें यहाँ से निकलना पड़ेगा, बस 2 मिनट लगाओ। क्या हुआ है? जो नहीं होना चाहिए था वो मर गई है। कीकरा में तरथड़ी मची हुई है, अब कुछ भी हो सकता है। इसने लोहे का एक पिंजरा घसीटकर लोडर के करीब किया। इसमें कुत्ते के चंद छोटे पिल्ले थे। इम्मू इस खबर पर बजाहिर दुखी चेहरा बनाया, लेकिन दर हकीकत इसके सीने में इत्मीनान की लहर दौड़ गई। राजा के साथ मिलकर इसने पिल्लों वाला पिंजरा लोडर पर चढ़ाया। राजा ने अफरा तफरी में कुछ चीजें एक बैग में रखी और लोडर में आन बैठा। इसके इशारे पर इम्मू और शबाना भी सवार हो गए। पाटे खां का इंजन पुरशोर आवाज में बेदार हुआ। गालिबन साइलेंसर को नुकसान पहुंचने से पाटे खां कुछ और भी पाटे खां हो गया था। 2 मिनट के अंदर अंदर वो लोग घर छोड़ चुके थे और तेज रफ्तारी साथ किसी नामालूम मुकाम की तरफ जा रहे थे। शबाना का रंग बिल्कुल हल्दी हो रहा था। इसके लिए वो मनाजिर कम खौफनाक नहीं थे जो जोर से निकलने के बाद पेश आए थे। अब वो माझा की मौत की मुसद्दी का इत्तला भी सुन रही थी। और माझा कोई मामूली औरत नहीं थी, वो इस इलाके की फूलन देवी थी। हर जगह इसके तल्लुकात थे और सबसे बढ़कर ये कि वो नाजे जैसे डकैत की बहन थी। अगर राजा परेशान था तो इसकी परेशानी समझ में आती थी। इस मर्तबा पाटे खां पर इनका सफर बगैर रुके करीबन 8 घंटे जारी रहा। डीजल खत्म हो गए तो कैबिन में रखा हुआ एक केन काम आया। एक जगह इन्हें सख्त जान पाटे खां का पहिया भी तब्दील करना पड़ा। इनका सारा सफर कच्चे रास्तों और बेआबाद जमीनों का था। छोटे मोटे टीले और कटी बटी जमीन इनके रास्ते में आ रही थी। वो पंजाब की एक दूर दराज बस्ती में पहुंचे।
اس کا نام شادپورہ تھا۔ یہ ایک چھوٹا سا گاؤں تھا۔ یہاں سے قریب ترین پکی سڑک قریباً 20 کلومیٹر کے فاصلے پر تھی۔ نزدیکی شہر خوشاب تھا اور اس کا فاصلہ کم و بیش 40 کلومیٹر تھا۔ شادپورہ سے باہر ہی آموں کا ایک بڑا باغ تھا۔ اس باغ کے اندر ایک کھلے احاطے والا گھر تھا۔ یہ باغ اور جاگیر کبیر احمد نامی ایک آدمی کی تھی۔ وہ ایک ٹانگ سے معذور اور بیساکھی کے سہارے چلتا تھا۔ وہ 3 سال پہلے کبیر کو راجا نے ایک بڑے حادثے سے بچایا تھا۔ ان دنوں کبیر کی اپنی ٹریکٹر ٹرالی تھی۔ وہ پھل بیچ کر خوشاب منڈی سے گاؤں واپس آ رہا تھا۔ ٹونا کے قریب اسے موٹر سائیکل سوار راہزنوں نے روک لیا اور لوٹنے کی کوشش کی۔ انہوں نے اس کی ٹانگ میں گولی ماری۔ فائر کی آواز سن کر راجا اپنے لوڈر پر وہاں پہنچا۔ اس کے پاس پستول تھا۔ اس نے ہوائی فائر کیے اور ڈاکو نے اس پر بھی سیدھی فائرنگ کی۔ دونوں طرف گولیاں چلی۔ ڈاکو کا ایک ساتھی شدید زخمی ہوا، دوسرے کو راجا نے پکڑ لیا۔ ارد گرد کے کھیت مزدور موقع پر پہنچ گئے اور ڈاکو فرار ہو گئے۔ کبیر احمد اس واقعے کے بعد راجا کا بہت زیادہ احسان مند تھا۔ اس نے 2-3 بار راجا کو خط لکھا کہ اس کے پاس شادپورہ آئے۔ وہ خود تو ٹانگ کے زخم کی وجہ سے کہیں آنے جانے کے قابل نہیں رہا تھا۔ اب راجا ایمو اور شبانہ سمیت اس شخص کے پاس پناہ کے لیے پہنچا تھا۔ 40-45 سالہ کبیر احمد ایک خوش اخلاق اور ہمدرد شخص ثابت ہوا۔ اس نے ان تینوں کو محسوس ہی نہیں ہونے دیا کہ وہ کسی اجنبی جگہ پر ہیں۔ راجا نے کبیر احمد کو اصل کہانی تو نہیں سنائی تھی، تاہم بتا دیا تھا کہ ایک دشمنی کی وجہ سے اسے کم از کم 1.5-2 ماہ کے لیے یہاں پناہ چاہیے۔ کبیر احمد نے مسکرا کر کہا، 1.5-2 ماہ کیا یار، تم ویسے ہی یہاں ٹک جاؤ۔ یہ دیکھو باغ اجڑ رہا ہے، میرے آگے پیچھے کون ہے جو اسے سنبھالے گا؟ گھر والی اللہ کے پاس چلی گئی ہے۔ ایک بیٹی تھی جو بیاہ کر کے اپنے گھر کی ہو گئی۔ بیٹا ایسا دبئی گیا کہ اس نے 6 سال سے پلٹ کر نہیں دیکھا۔ یہ بڑی ٹھنڈی اور پرسکون جگہ تھی، ہر طرف درختوں کے سائے تھے۔ کبیر نے ایک چھوٹا ٹیوبویل بھی لگا رکھا تھا جسے پمپی کہتے تھے۔ یہ پمپی ڈیزل انجن سے چلتی تھی۔ کبیر نے شاید اپنی تنہائی کم کرنے کے لیے بہت سی مرغیاں، بطخیں اور طوطے پال رکھے تھے۔ کچھ بطخیں اور مرغیاں بہت مہنگی تھی جنہیں وہ لاہور سے لے کر آیا تھا۔ کبیر یہاں اپنے نہایت قابل اعتماد ملازم محمد شریف اور اس کی بیوی مریم کے ساتھ رہتا تھا۔ دونوں بے اولاد تھے۔ کبیر احمد نے ایمو کو پتر اور شبانہ کو دھی رانی کہنا شروع کر دیا تھا۔ راجا کو وہ اسی نام سے بلاتا تھا۔ راجا اسے وڈا بھا کہتا تھا۔ گاؤں میں کبیر نے اپنے ملنے والوں کو یہی بتایا تھا کہ یہ اس کے دور پار کے رشتہ دار ہیں۔ وہ تینوں ایک نہایت محفوظ مقام پر آ گئے تھے۔ اس کے باوجود راجا، ایمو اور شبانہ کے دلوں میں ماجھا کی موت کا خوف موجود تھا۔ یقینی بات تھی کہ علاقے میں بڑی کھلبلی مچی ہوگی۔ شبانہ کو یہ ڈر تھا کہ کہیں اس واقعے کی وجہ سے اس کی والدہ اور دیگر رشتہ داروں پر کوئی آفت نہ آئے۔ وہ ہر وقت گمسم رہتی۔ ایمو اور راجا اس کی دلجوئی میں لگے رہتے۔ وہ ہر آہٹ پر چونک جاتی۔ ہر اجنبی کو دیکھ کر اس کی آنکھوں کا رنگ پیلا پڑ جاتا۔ بہرحال جب 20-25 روز بخیریت گزر گئے تو بتدریج ان کا خوف کم ہونے لگا۔ انہوں نے بھاپ لیا کہ وہ یہاں خیریت سے ہیں۔ ایک روز رات کو بڑی مزیدار ہوا چل رہی تھی۔ ایمو اور راجا گھر کی چھت پر چارپائیاں ڈالے لیٹے تھے اور سگریٹ پھونک رہے تھے۔ ایمو نے دل فگار لہجے میں کہا، بھا راجا، میری ماں کا پتہ کراؤ، اللہ جانے وہ کس حال میں ہوگی۔ وہ تو میرے بغیر ایک دن بھی بڑی مشکل سے گزارتی تھی۔ یہ 1.5-2 سال اس نے پتہ نہیں کیسے گزارے ہوں گے۔ راجا بولا، جو کچھ تو سوچ رہا ہے میں بھی وہی سوچ رہا ہوں، لیکن یار ابھی 2-4 ہفتے ہمیں بالکل سکون سے یہی گزارنے چاہیے اور کسی طرح کا چھوٹا بڑا خطرہ مول نہیں لینا چاہیے۔ لیکن بھا راجا، میں تیرے اندر کی حالت سمجھتا ہوں، مفت فکر نہ کر۔ میں نے اس بارے میں شریف سے تھوڑی بہت بات کی ہے۔ وہ بالکل ایک نمبر کا سچل بندہ ہے، ہر لحاظ سے بالکل ٹیٹ۔ میرا ارادہ ہے کہ اسے تیرے گھر کا ایڈریس دے کر شیخو پورا بھیجوں۔ سب کچھ معلوم کر لے گا وہ۔ اس کے بعد ہم فیصلہ کریں گے کہ کیا کرنا ہے۔ ہو سکتا ہے کہ ہم ماجی کو یہی بلا لیں۔ اس رات وہ اس بارے میں دیر تک بات کرتے رہے۔ شبانہ کا معاملہ بھی زیر بحث آیا۔ راجا نے ایمو کا بازو دباتے ہوئے کہا، میں تو ایک بات جانتا ہوں ایمو، جو کرنا ہے کرو، دنیا سے مت ڈرو۔ یہ دنیا کمینی ایک دم کنڈم ہے۔ تم شبانہ سے پیار کرتے ہو، تم سے کرتی ہے۔ اس کا پہلا رشتہ کنڈم ہو چکا ہے۔ بہتر یہ ہے کہ یہاں کسی مولوی کو بلا لاتے ہیں، ایک ٹیٹ سا کھانا پکاتے ہیں، خود کھاتے ہیں، مولوی صاحب کو بھی کھلاتے ہیں اور تمہارے دونوں کے بول پڑھا دیتے ہیں۔ یہ اتنی جلدی کیسے ہو سکتا ہے بھا راجا؟ کم از کم ماں کو تو یہاں ہونا چاہیے۔ اور پھر ابھی تو میں نے شبوں سے ٹھیک سے بات نہیں کی، کیا پتا وہ اس طرح شادی پر راضی بھی ہو یا نہیں۔ تو بھی نیرا بدھو ہے، پیارے ہم زنانی کی چال دے کر اس کے پورے خاندان کے بارے میں بتا دیتے ہیں۔ وہ تجھ پر 100 جان سے مرتی ہے کھوتے۔ ہاں، ماں کے یہاں پہنچنے والی بات پر غور کیا جا سکتا ہے۔ اچانک رات کے سناٹے میں بطخوں کی خوفناک کیں کیں گونجی اور اس کے ساتھ ہی شکاری کتے کا زبردست شور سنائی دیا۔
इम्मू और राजा भागते हुए सीढ़ियां उतरे। सहन का मंजर खौफनाक था। राजा का गिरे हाउंड कुत्ता, जिसे इसकी शोला मिजाजी की वजह से राजा अलहदा पिंजरे में बंद करता था, किसी तरह बाहर निकल आया। शायद पिंजरे का दरवाजा ठीक से बंद नहीं हुआ था। अब ये कुत्ता कबीर अहमद की नायाब बतखों पर हमलावर था। वो एक बतख को उधेड़कर फेंक चुका था, अब दूसरी पर हमलावर हो रहा था। कबीर अहमद अपनी बेसाखी के सहारे बाहर निकल आया था और बुरी तरह चिल्ला रहा था। कुत्ते ने अब जिस बतख को मुंह में दबोचा था वो नर यानी बतखा था। 6 मादा बतखों के लिए ये नर कबीर अहमद ने बड़ी मुश्किलों से ढूंढा था। अब ये परिंदा किसी भी टुकड़ों में तकसीम हो सकता था। पारे पारे, राजा ने कुत्ते को इसके नाम से पुकारा और इसे रोकने की कोशिश की। कुत्ते ने फकत 1 सेकंड के लिए तड़पते हुए बतखे को छोड़ा और दोबारा पकड़ लिया। वो पूरी तरह मुश्तइल था। छोड़ दे पारे, मैं कहता हूँ छोड़। राजा ने एक बार फिर पारे के पट्टे पर हाथ डालने की कोशिश की मगर नाकाम रहा। इम्मू बेसाख्ता राजा की मदद के लिए आगे बढ़ा। इसने भी पारे को इसके नाम से पुकारा। यकायक सूरत हाल में ड्रामाई तब्दीली वाकई हुई। कुत्ते ने जख्मी परिंदे को छोड़ा और जबरदस्त शोर मचाता हुआ अहाते में चकराने लगा। रुक जा पारे, रुक जा। इम्मू इसके रास्ते में आया। ये अमल खतरनाक था मगर कारगर रहा। कुत्ता इम्मू के इर्द गिर्द चकराने लगा, फिर चंद ही सेकंड बाद इसके पांव में लौटने लगा। इम्मू ने इसकी थोतनी सहलाई, इसकी पुश्त पर हाथ फेरा और अपने कलावे में ले लिया। इसके साथ इसने राजा को इशारा किया। वो पहले से तैयार था। इसने आगे बढ़कर कुत्ते के मुंह पर हिफाजती जाली चढ़ा दी। कुछ ही देर बाद वो इसे दोबारा पिंजरे के अंदर पहुंचाने में कामयाब हो गए। बड़े साइज के खूबसूरत बतखे को जख्म तो आए मगर तिब्बी इमदाद से इसकी जान बचाई जा सकती थी। कबीर अहमद और शरीफ इसे लेकर जल्दी से गोदाम की तरफ चले गए। इस वाक़े ने राजा की नजर में इम्मू की अहमियत और बढ़ा दी। इम्मू पर इसके एतमाद में भी इजाफा हुआ। अगली सुबह जब एक गर्म और तवील दोपहर की शुरुआत हो रही थी और वो घने बाग की ठंडी चाव में चारपाइयां डाले बैठे थे, राजा ने सिगरेट का कश लेते हुए कहा, इम्मू यार, तेरे अंदर कोई बात है जरूर। शायद किसी पीर फकीर की दुआ है तुझे। पालतू जानवर तुझसे बहुत जल्दी हिल जाते हैं। ये बात तुम ही मुझे बता रहे हो, पहले तो किसी ने नहीं कहा। पहले किसी ने गौर ही नहीं किया होगा, पर मेरा तो काम ही जानवरों को सिधाना है, खास तौर से अड़ियल जानवरों को। अच्छा महाराजे, मुझे याद आया, जब हम माझा की हवेली से निकलने का प्रोग्राम बना रहे थे, तुमने कहा था कि तुम्हारी एक छोटी सी शर्त है। हाँ, लेकिन वो कोई ऐसी खास शर्त नहीं, तुम आसानी से पूरा कर सकते हो। बल्कि अब तो ये तुम्हारे फायदे में भी है। मैं चाहता हूँ कि तुम कुछ अरसा मेरे साथ मेरे पास ही रहो। मुझे पूरा यकीन है कि तुम घोड़ों और शिकारी कुत्तों को सिधाने में मेरी जबरदस्त मदद कर सकते हो। अगर मैं तुम्हें कुछ खास गुर बता दूं तो तुम देखते ही देखते मास्टर बन सकते हो। और मैं तुम्हें सच कहता हूँ, इस काम में बड़ा फायदा है। एक सिधाया हुआ टैट नस्ल का कुत्ता आराम से 15,000 का बिक जाता है। खर्चा वगैरह निकालकर इसमें से 7-8 हजार तो बच ही जाते हैं। ये चौधरी लोग पैसे देकर अपने घोड़ों को शिकार के लिए ट्रेन कराते हैं। महाराजे, पर मैं तो शब्बो और माँ के साथ रहना चाहता हूँ और पता नहीं वो यहाँ रहने चाहेगी या नहीं। जब सारी बात का पता तुम्हारी अम्मी को चलेगा तो तुम देखना वो खुद कह देगी कि तुम अभी यही रहो। माझा की जान न जाती तो फिर और बात थी, पर अब तो इसके वारिस हम तीनों के खून के प्यासे हो रहे हैं। वो हमें दूर दूर तक ढूंढेंगे। हम तीनों जितने महफूज इस जगह हैं कहीं और नहीं हो सकते। राजा की बातों में वजन था। अभी तक इसकी तरफ से कोई ऐसी बात नहीं हुई थी कि इम्मू इसके बारे में शक व शुबे का शिकार होता। इसमें कुछ खराबियां और कुछ खामियां जरूर थीं। वो शराब और औरत का शौकीन भी था, लेकिन इम्मू और शबाना से इसका रवैया बहुत अच्छा था। शबाना के साथ इसका रवैया बड़े भाई जैसा था। रात को इम्मू सोने के लिए बिस्तर पर लेटा तो वो सारी बातें इसके जहन में घूमने लगी जो आज दोपहर राजा के साथ हुई थी। कल रात इसने जिस तरह मुश्तिल पारे को कंट्रोल किया और संभाला था, वो खुद भी इसके लिए हैरानकुन था। वो सोचने लगा कि क्या वाकई इसमें कोई खास सलाहियत मौजूद है या पैदा हो रही है। इसे कई बातें याद आने लगी। जब वो एक मौका पर महाजा ने सख्त नाराज होने के बाद इसे कुत्तों वाली कोठरी में बंद करवा दिया था तो वो बहुत सहमा हुआ था। इसे पता था कि खौफनाक कुत्ते यहाँ इसका जीना हराम कर सकते हैं, लेकिन फिर 1-2 दिन में इसे अंदाजा हो गया कि कुत्तों ने इस कमरे में इसे अपने साथ शरीक कर लिया है। इस सूरत हाल ने माखी और काली वगैरह को भी परेशान किया था। फिर इसे डेरे की भूरी भैंस वाला वाकया याद आया। ये बड़ी शानदार भैंस थी, लेकिन दूध धोने के लिए किसी को पास नहीं फटकने देती थी। सब कोशिशें करके हार गए थे, मगर इम्मू ने देखते ही देखते इसे आराम कर लिया था। ये बातें याद करके इम्मू के अंदर खुशी की एक लहर सी दौड़ने लगी। इसने कहीं से सुना था कि कुदरत जब दुख देती है तो इसका मदावा भी करती है। कई दफा दुख बहुत बड़ा होता है, इंसान अंदर से टूट फूट जाता है, लेकिन इसका मदावा भी किसी सूरत आसपास ही मौजूद होता है। और अगर इंसान हिम्मत न हारे तो ये मदावा इसे मिलता है।
इम्मू के लिए माँ से जुदाई का दुख भी बहुत बड़ा था, ना काबिल बयान ना काबिल बर्दाश्त। इम्मू ने ये दुख झेला था। शायद इसी दुख के अंदर से खुशी और सलाहियत की ये छोटी सी कोंपल फूटी थी। इम्मू अजीब सी कैफियत महसूस कर रहा था। वो अपनी जगह से उठा। इसके पहलू में राजा अपनी चारपाई पर सो रहा था। कुछ फासले पर कबीर, अहमद और शरीफ की चारपाइयां थी। शब्बो नीचे बरामदे में शरीफ की बीवी के साथ सो रही थी। इम्मू नंगे पांव आहिस्ता आहिस्ता कच्ची सीढ़ियां उतरकर नीचे अहाते में आ गया। पारे के पिंजरे की चाबी इसने राजा के तकिए के पास से उठा ली थी। वो पारे के पिंजरे तक पहुंचा। पारा एक गैर मामूली कदकाठ वाला नहायत ताकतवर लेकिन खतरनाक जानवर था। राजा भी फिलहाल इसके करीब जाते हुए हिचकिचाता था। इम्मू ने इसका पिंजरा खोला। एक अजीब सा एतमाद था इम्मू के अंदर। सीने में सनसनी खेज धड़कनें जागी हुई थी। अपने गैर मामूली एतमाद के सहारे ही इम्मू ने हाथ आगे बढ़ाए और बगियाड़ी यानी हिफाजती जाली पार करके थूथनी उतार दी। दरवाजा खुलते ही पारा इम्मू की तरफ आया। इसने सीधा इसकी गर्दन पर झपटा मारा। वो चाहता तो एक ही झटके में इम्मू की शाहरा को उधेड़ सकता था, लेकिन ये दोस्ताना झपटा था। वो इसकी गर्दन से अपनी गर्म थूथनी रगड़ने लगा। इसका पारा सिर्फ जिस्म मचल रहा था और दुम की गर्दिश बहुत तेज थी। इम्मू ने इसकी कमर और थूथनी पर हाथ फेरना शुरू किया तो इसकी बेकरारी कम होती चली गई। अब वो इम्मू के पांव में लौट रहा था और हौले हौले अपना जिस्म इसके जिस्म से रगड़ रहा था। इसकी हल्की हल्की आवाज में पसंदीदगी का इजहार था। यकलख्त इम्मू चौंक गया। डरी हुई तेज सरगोशी इम्मू के बिल्कुल पास से उभरी। ये क्या कर रही हो इम्मू? इम्मू ने मुड़कर देखा। ये शब्बो थी। मध्यम चांदनी में इसकी फूलदार ओढ़नी सीने पर फैली हुई थी और बाल जो काफी लंबे हो गए थे रेशम की तरह चमक रहे थे। कुछ नहीं शब्बो, ये बिल्कुल राम है। देखो कैसे लाड कर रहा है। लेकिन ये तो बहुत खतरनाक है। इसने तो भा राजा को भी जख्मी कर दिया था, मगर हमें नहीं करेगा। ये देखो किस तरह लोटे लगा रहा है। इम्मू ने सरगोशी में कहा। शब्बो हैरतज़दा थी। इसे जैसे अपनी आंखों पर भरोसा नहीं हो रहा था। इम्मू इसे सहला रहा था, पिचका रहा था और गाहे बगाहे अपने साथ लिपटा रहा था। शबाना डरे हुए अंदाज में कुछ फासले पर खड़ी थी। फिर इम्मू ने शबाना का हौसला मजीद बढ़ाने के लिए अपनी नंगी कलाई पारे के खुले हुए जबड़े में दे दी। एक यकीन था कि पारा इसे नुकसान नहीं पहुंचाएगा और ऐसा ही हुआ। पारे ने इम्मू की कलाई पर अपने नहाए नुकीले दांतों में होले से दबाए रखी और फिर अदाएं दिखाता रहा। कहा ना पास आ जाओ, कुछ नहीं कहेगा। इम्मू ने सरगोशी में शबाना को पास बुला लिया। वो हिम्मत करके 2 कदम आगे आ गई, मगर वो अब भी खौफजदा थी। इम्मू बोला, चलो इसकी कमर पर हाथ लगाओ। नहीं नहीं, वो कुछ और सिमट गई। इसको पिंजरे में बंद कर दो। वो हंसी हो रही थी। इसकी घबराहट महसूस करके इम्मू ने पारे को पिंजरे की तरफ बुलाया। वो जो पिंजरे में वापस जाते हुए राजा को नाको चने चबवाता था, फौरन ही पिंजरे में चला गया। दरवाजे को अच्छी तरह बंद करने के बाद इम्मू शबाना की तरफ मुतवज्जो हुआ। दोनों लकड़ी के खाली क्रेटों के एक ढेर के पास बिछी हुई चारपाई पर जा बैठे। आज वो काफी दिनों बाद मिली थी। इम्मू ने इसका हाथ पकड़ा और फिर वे इकरारी से अपने साथ लगा लिया। ये तुम सब कैसे कर लेते हो इम्मू? वो इसके सीने से लग के मिनमिनाई। क्या मतलब? तुमने मालकन के अथरे घोड़े हीरे को राम कर लिया। भूरी जैसी अड़ियल भैंस तुम्ही को दूध देने लगी। तुम क्या करते हो? तुम्हें बताऊं? वो दबीशी शरारत से बोला। हाँ बताओ, वो मासूमी से कहने लगी। इम्मू ने इसे अपने साथ भींचा। शब्बो ने खुद को पीछे हटाया और कुछ ना समझते हुए बोली, बताओ ना। इम्मू ने गहरी सांस ली और मध्यम चांदनी में अपने हाथ को देखते हुए बोला, सच्ची बात है शब्बो, मैं तो कुछ भी नहीं करता। महाराजा कहता है कि मेरे हाथ में करामात हैं। जानवर मस्त हो जाता है। फिर वो इसकी तरफ देखकर बोला, क्या तुमको लगा है कि मेरे हाथ में करामात हैं? क्या मतलब? इम्मू ने बड़ी नरमी से इसका मुलायम गाल से हिलाया और बोला, कुछ लगा तुम्हें? वो इसकी बात समझकर एकदम अपने आप में सिमट गई और शर्माकर बोली, तुम बड़े खराब हो। कहीं कोई जाग ना जाए, मैं चलती हूँ। तुम मुझसे इतना डरती क्यों हो? तुमसे नहीं, लोगों से डरती हूँ। क्या तुम्हारा दिल नहीं चाहता मेरे पास बैठने को? चाहता है, पर इस तरह से नहीं। वो अपना हाथ इसके हाथ से छुड़ाते हुए बोली। इम्मू के अंदर जैसे एकदम से कोई रोशनी बुझ गई। वो उदास हो गया। शब्बो जो जाने के लिए बिल्कुल तैयार थी, इम्मू की उदासी महसूस करके रुक गई। कुछ देर दोनों खामोश बैठे रहे। फिर शब्बो ने पूछा, क्या हुआ? इम्मू बोला, कभी कभी मुझे लगता है शब्बो, जैसे जो कुछ है मेरे ही दिल में है। तेरे दिल में कुछ नहीं, बस मजबूरी की वजह से तू मेरे साथ है। वो ठंडी सांस भरकर इसकी तरफ देखने लगी। कुछ देर खामोश रही, तब अजीब लहजे में बोली, इम्मू तुझे पता है कि मेरा रिश्ता क्यों टूटा? क्यों टूटा?
اس لیے میں نے اپنے پنڈ جانے سے انکار کر دیا تھا۔ جب مالکن کے بندے مجھے اور تمہیں دریا سے پکڑ کر واپس لائے اور مالکن نے ہم دونوں کو مارا پیٹا تو اس کے 1.5-2 مہینے بعد مالکن کا غصہ ٹھنڈا پڑ گیا۔ میری ماں نے اس کا منت ترلا کیا، اس کے پاؤں کو ہاتھ لگائے اور اس نے ماں کو اجازت دے دی کہ وہ مجھے اپنی حویلی سے لے جا سکتی ہے جہاں میرا رشتہ ہوا تھا۔ ان لوگوں کو کچھ پتہ نہیں تھا کہ میرے ساتھ کیا معاملہ ہوا تھا۔ وہ میری ڈولی لے جانے کو تیار تھے، پر میں نے کہا کہ میں پنڈ نہیں جاؤں گی، میں تمہارے پاس رہنا چاہتی تھی۔ مجھے یہ بھی پتا تھا کہ حویلی میں کسی وقت میرے ساتھ کچھ بھی ہو سکتا ہے، پر میں تمہاری دوری برداشت نہیں کر سکتی تھی۔ شبو کی آواز بھرا گئی۔ امو ٹھٹکا ہوا، اس کی جانب دیکھتا رہا۔ اس حوالے سے ان دونوں میں چند سوال و جواب مزید ہوئے۔ امو کو یقین ہو گیا کہ شبو جو کچھ بتا رہی ہے ویسا ہی ہوا ہے۔ اس کا اپنا دل بھی بھر آیا۔ اس نے شبو کو پھر سے گلے سے لگایا اور اس کے بھیگے رخساروں کو چومنے لگا۔ دونوں ایک دوسرے میں کھونے لگے۔ امو نے کہا، شبو، بھا راجہ کہتا ہے ہم دونوں شادی کر لیں۔ اپنے بڑوں کے بغیر ہم اکیلے یہ کیسے کر سکتے ہیں امو؟ ہمیں کچھ دیر انتظار کرنا پڑے گا۔ ابھی تو مجھے ہر ویلے اپنی ماں اور ماموں کی فکر لگی رہتی ہے۔ ہماری برادری کافی بڑی ہے پر سارے غریب لوگ ہیں۔ اگر مالگن کے مرنے کی وجہ سے ان پر کوئی آفت آئی تو وہ رول کر رہ جائیں گے۔ مہاراجہ کہتا ہے بس 2-4 ہفتے گزر جائیں تو وہ شریف کو بھیج کر سارے حالات کا پتہ کرا لے گا۔ پھر ہو سکتا ہے کہ کسی طرح میری اور تمہاری ماں بھی یہاں پہنچ جائے یا ہم ہی کہیں جا کر ان سے مل سکیں۔ شبانہ الجھی ہوئی نظروں سے امو کو دیکھ رہی تھی۔ اس کی خوبصورت آنکھوں میں چاندنی کا عکس تھا اور ایک سوالیہ رنگ بھی۔ وہ بولی، امو ایک بات سچ بتانا، اس دن تم نے جان بوجھ کر مالکن ماجا کا کڑا گاڑی کے کنڈے سے نہیں چھڑایا تھا نا؟ وہ ذرا توقع سے بولا، نہیں شبو، میں نے تھوڑی سی کوشش تو کی تھی، شاید اس کا وقت پورا ہو چکا تھا۔ نہیں امو، تم نے کوشش ہی نہیں کی، بلکہ شاید تم نے یہ کوشش کی تھی کہ کہیں کڑا چھوٹ ہی نہ جائے۔ بولو ایسا ہی ہے نا؟ امو کچھ دیر خاموش رہا، تب گہری سانس لے کر بولا، اگر تم جانتی ہو تو پھر مجھ سے کیوں پوچھ رہی ہو؟ اس کی آنکھوں میں آنسو چمک گئے۔ امو، تم اپنی ماں سے بہت پیار کرتے ہو نا، اور تم نے ماجا کو اس لیے اس طرح مارا کہ وہ تمہاری ماں کو گالیاں دیتی تھی۔ بولو ایسا ہی ہوا نا؟ امو کے نوخیز چہرے پر چٹان کی سی سختی نمودار ہو چکی تھی۔ اس سے پہلے کہ وہ کچھ کہتا، اندرونی کمروں سے کھٹپٹ سنائی دی۔ پھر شریف کی بیوی مریم کی بھرائی ہوئی آواز سنائی دی، شبو، شبو کہاں ہو؟ ہائے میں مر گئی۔ شبو نے اپنا ہاتھ سینے پر دھرا اور اوڑھنی سنبھالتے ہوئے اندرونی حصے کی طرف چلی گئی۔ امو کچھ دیر تک اپنی جگہ بیٹھا رہا۔ جب اندرونی حصے میں خاموشی چھا گئی اور وہ دونوں چارپائیوں پر لیٹ گئی تو امو پنجرے میں پارے کو پچکارنے کے بعد اوپر چھت کی طرف چلا گیا۔ تاروں بھرے آسمان کے نیچے بستر پر لیٹ کر وہ کافی دیر تک شبو کے بارے میں سوچتا رہا۔ ماجا کے مویشی خانے میں اس کا دوست مولا کہا کرتا تھا، عورت ایک بجارت کی طرح ہوتی ہے، اس کا اندر باہر کچھ سمجھ میں نہیں آتا۔ شاید وہ ٹھیک ہی کہتا تھا۔ آج اسے پہلی بار پتا چلا کہ ایک موقع پر ماجا نے شبو کو حویلی سے جانے کی اجازت دے دی تھی، لیکن اس نے جان بوجھ کر حویلی کے خطروں کو نظر انداز کیا تھا اور وہیں پر اس کے ساتھ رہی تھی۔ اس طرح وہ اپنے رشتے سے بھی جان چھڑانے میں کامیاب ہو گئی تھی، اور یہ سب کچھ امو کے لیے تھا۔ 3-4 ہفتے کے بعد امو کے لیے شدید پریشانی کا دور شروع ہوا۔ راجے نے وعدے کے مطابق شریف کو امو کی والدہ کا اتا پتہ پوچھنے کے لیے شیخو پورا بھیجا اور اسے ساری ضروری ہدایات بھی دی۔ شریف کی واپسی پورے 6 دن بعد ہوئی۔ امو بے حد بے چینی سے اس کا انتظار کر رہا تھا۔ شریف کو امو کے گاؤں سے پتا چلا کہ کوئی 1 سال پہلے امو کی ماں شریفہ بی بی بیٹے کی جدائی میں سخت بیمار ہو گئی تھی۔ امو کے پنڈ میں یہی مشہور تھا کہ امو کی والدہ شریفہ بی بی اور گاؤں کے چودھری سجاول کے درمیان ایک معاہدہ ہوا تھا۔ اس معاہدے کے مطابق شریفہ کے پتر عمران اور امو کو قریباً 1.5 سال تک شہنشاہ پیر کے مزار پر خادم بن کر رہنا تھا تاکہ چودھری کے پتر پر سے آسمانی بجلی والی نحوست ختم ہو سکے۔ اس کام کے لیے شریفہ بی بی نے چودھری سجاول سے کافی سارے پیسے لیے تھے اور اپنی زمین کے کاغذات وغیرہ بھی ٹھیک کروا لیے تھے۔ اس نے چودھری سجاول سے وعدہ کیا تھا کہ اس کا پتر امو پورے 17 چاندوں تک شہنشاہ پیر کے مزار پر چاکری کرے گا، لیکن صرف 5 مہینے بعد ہی اس کا پتر امو مزار سے فرار ہو گیا۔ اسے ڈھونڈنے کی پوری کوشش کی گئی پر وہ ملا نہیں۔ کسی نے بتایا کہ وہ کراچی کی طرف نکل گیا ہے۔ مزار سے بھاگتے وقت اس نے مزار کا چندے والا گلہ بھی توڑا تھا اور اس میں سے 3-4 ہزار روپے نکال کر لے گیا تھا۔ صادق شاہ صاحب نے کہا تھا کہ چودھری سجاول کے پتر والے سخت نحوست اب اس کے بھگوڑے کے پیچھے ہے اور وہ کہیں بھی چلا جائے چین سے نہیں رہ سکے گا۔ یہی حالات تھے جن میں امو کی والدہ بیمار پڑی اور اس نے اپنی زمین اونے پونے داموں بیچ دی۔
اس کے بعد ایک دن جاگ پتہ چلا کہ وہ پنڈ چھوڑ کر چلی گئی ہے۔ اس کو بہت ڈھونڈا گیا مگر کہیں کوئی خبر نہیں ملی۔ اکثر لوگ یہ کہتے ہیں کہ اسے اپنے پتر امو کا پتہ چل گیا تھا۔ وہ خاموشی سے اس کے پاس پہنچ گئی اور اب وہ سندھ کے کسی شہر میں چین و سکون سے رہ رہے ہیں۔ شریف نے امو کو تفصیل بتاتے ہوئے کہا، امو، میں پوری پرچول کر کے آیا ہوں۔ تمہارے پنڈ میں 2 دن رہنے کے بعد میں کوٹ لکھپت میں تمہارے رشتہ دار نوازش علی کے گھر پہنچا۔ وہاں سے بھی ساری بات پتہ کی۔ بھائی نوازش نے بھی یہ کچھ بتایا جو تمہارے پنڈ سے پتہ چلا تھا۔ اس کے بعد میں ملتان گیا۔ مجھے پتہ چلا تھا کہ وہاں ایک عورت تمہاری والدہ کی پرانی سہیلی ہے، بلکہ منہ بولی بہن بنی ہوئی ہے۔ تمہاری والدہ نے وہاں بھی نہیں تھی۔ سورہ نامی یہ عورت خود بھی تمہاری والدہ کی گمشدگی پر سخت پریشان تھی اور کئی مہینوں سے اپنے طور پر ڈھونڈنے کی کوشش کر رہی تھی۔ شریف کی باتیں سن کر امو کی آنکھوں میں آنسو تیر گئے۔ اسے لگا جیسے اس کے ارد گرد ہر طرف گہری تاریکی چھا گئی ہے۔ اس کے ننگے پاؤں کے نیچے جلتی زمین ہے اور وہ اپنی ماں کو آوازیں دیتا پھر رہا ہے۔ کہیں اس کی ماں کو کچھ ہو ہی نہ گیا ہو۔ وہ بیمار تھی، اس کی جدائی میں ٹوٹی ہوئی تھی، کوئی آسرا دینے والا نہیں تھا۔ وہ کہاں گئی ہوگی؟ اس کی صورت دیکھنے کے لیے کہاں کہاں ٹھوکریں کھاتی رہی ہوگی۔ اسے صادق شاہ، اس کے 4 درویشوں اور چودھری سجاول پر بے پناہ غصہ آیا۔ اس کے سینے میں شعلہ بن جانے والی بغاوت کی چنگاری اب الاؤ کا روپ دھارنے لگی۔ ہاں، اب وہ کمزور نہیں تھا، اب وہ بہت کچھ کر سکتا تھا، اور اسے پتا تھا کہ اگر اس کی ماں نہ ملی تو وہ ذمہ داروں کو دن میں تارے دکھا دے گا۔ ہاں، وہ کافی بدل چکا تھا۔ وہ چاقو بھی ہر وقت اس کے پاس رہتا تھا جس سے اس نے 2 ماہ پہلے ماکھی کی ٹانگوں پر مہلک وار کیے تھے۔ معزز سامعین حضرات، یہ دلچسپ ترین داستان ابھی جاری ہے۔ بقیہ واقعات اگلی قسط میں۔ دیکھتے رہیے اردو داستان۔ اللہ حافظ۔